बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज तलबा, आज हमारा लेक्चर नज़म व दानियत के हवाले से है। सबसे पहले इस नज़म के शायर की तरफ आते हैं। इस नज़म के शायर मस्त तवक्ली हैं। मस्त तवक्ली 1825 में पैदा हुए और 1892 में उन्होंने वफात पाई। मस्त तवक्ली के बारे में कहा जाता है कि वो 28 साल की उम्र में सम्मो नामी एक खातून के इश्क में गिरफ्तार हो गए। उन्होंने अपने इश्क के लिए सब कुछ छोड़ दिया और शायरी शुरू कर दी। बचपन से बकरियां चराने के शोबे से मुंसलिक रहे और इस पेशे को फख्र से बयान करते। बाज़ लोग, चूंकि इनका असल नाम तौक अली मस्त था, इसकी बजाय तवक्कल करने वाला यानी मस्त तवक्ली के नाम से याद रखते हैं। यही नाम फिर उनकी शोहरत का बायस बना और असल नाम की बजाय वो मस्त तवक्ली के नाम से मशहूर हुए। हज़रत शाहबाज कलंदर सखी सरवर, जो डेरा गाजी खान के मशहूर बुजुर्ग थे, इसी तरह शाह बहाउद्दीन मुल्तानी के अलावा कई सूफिया के मज़ारात पर मस्त तवक्ली हाजिर हुए। अब उनकी नज़मों को अगर हम देखें तो उनमें अल्लाह ताला के हम्दो सना से ये नज़में शुरू होती हैं। अल्लाह की तारीफ़ भी है, इसी तरह उनकी जो महबूबा है उसका हुस्न भी उसमें मौजूद है। मस्त तवक्ली ने अपनी शायरी के ज़रिए इंसानियत और मादर वतन के लिए मोहब्बत का जो पैगाम है उसको आम किया। उनकी शायरी में सूफियाना रंग झलकता है। वो एक सूफी शायर थे। वो बलोचों के लिए उनके दिल की आवाज़ बने और उनकी रिवायात और अक़दार के वो अमीन नज़र आते हैं। अजीज़ तलबा, ये जो नज़म है ये तो असल में बलोची ज़ुबान में थी। इसके जो मुतरजम हैं वो नामवर तर्जमा निगार तारिक कुरैशी हैं, जो तर्जमा निगारी में एक बहुत बड़ा मकाम रखते हैं। उन्होंने इस नज़म को उर्दू ज़बान में ट्रांसलेट किया। तो ये, जैसा कि मैंने कहा, ये बलूची ज़ुबान से ये ताल्लुक़ रखती है। और ये नज़म हमदिया नज़म है। जैसा कि हम जानते हैं कि हमदिया नज़म वो होती है जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान की जाती है। अब हम इस नज़म की तरफ आते हैं। इसका पहला शेर है, ऐ खुदा तू है वाहिद व यकता, है ये शाही फ़कत तुझे ज़ेबा। इस शेर का जो मफ़हूम है वो ये है कि अल्लाह ताला तो वाहिद और ला शरीक है, ये बादशाहत तुझे ही जचती है, यानी ज़ेब देती है। अगर हम इस शेर की तरफ गौर करें तो हमें इस शेर में सबसे पहले जो चीज़ नज़र आती है वो है तौहीद बारी ताला, यानी अल्लाह ताला की वहदानियत और यकताई। यकीनन कुरान मजीद की जो सूरह इखलास है उसमें अल्लाह ताला की जो तौहीद बयान की गई है, यानी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। क्या है नबी, आप फरमा दें कि वो अल्लाह यगाना है, यानी वाहिद है। अल्लाह बेनियाज है, उससे कोई पैदा नहीं हुआ और ना वो किसी से पैदा हुआ और कोई उसकी बराबरी नहीं। इसी तरह दूसरी चीज़ जो हमें शेर में नज़र आती है वो अल्लाह ताला की अज़मत है। यकीनन अल्लाह का वाहिद होना, बेमिसाल होना, यकता होना उसके अजीम होने की अलामत है। इसी तरह शायर ने दूसरे मिसरे में ये बताया है कि ये जो वहदानियत की बादशाहत है, ये जो तौहीद की कुर्सी है, उस पर ऐ अल्लाह तेरी ज़ात ही जचती है। तू ही इस काबिल है कि तू वाहिद हो, एक हो, लम यलिद और वलम युलद हो। जैसा कि किसी शायर ने कहा था कि सरवरी ज़ेबा
فقط اس ذات بے ہمتا کو ہے، حکمراں ہے ایک وہی، باقی بتان آزری۔ اگر کسی کو یہ منصب زیب دیتا ہے تو وہ یقیناً اللہ تعالیٰ کی ہی ذات ہے۔ اب دوسرے شعر میں وہ کہتے ہیں، تو اگر قہر پر اتر آئے، تیری سطوت کا ہی رہے چرچا۔ اس شعر کا مفہوم ہے کہ یعنی اے اللہ تعالیٰ، اگر تو جلال میں آ جائے تو تیرے روب و دبدبہ کی شہرت ہوگی۔ اور اس شعر پہ اگر ہم دیکھتے ہیں تو سب سے پہلے جلال باری تعالیٰ کا ذکر ہے۔ یقیناً اللہ تعالیٰ کا جلال، اس کا جلیل القدر ہونا، تو اگر ہم تاریخ انسانی کو دیکھیں تو پہلی اقوام اور امتوں کا مطالعہ کریں تو اللہ تعالیٰ کے جلال اور اس کے ساتھ اس کے غیظ و غضب کی ہمیں بہت سی مثالیں ملتی ہیں۔ کس طرح اللہ تعالیٰ نے اپنے نافرمانوں کو اپنے عذاب کی گرفت میں لا کر ان کو سزا دی، کس طرح اس کا غیظ و غضب اپنے دشمنوں کے لیے نازل ہوا اور ان قوموں کا نشان تک اللہ تعالیٰ نے مٹا دیا۔ تو یقیناً اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ اس کا جلال اور اس کا روب و دبدبہ بھی کامل ہے اور ازل سے ہے اور ابد تک ہے۔ جیسا کہ شاعر نے کہا، کامل ہے جو ازل سے، وہ ہے کمال تیرا، باقی ہے جو ابد تک، وہ ہے جلال تیرا۔ تو شاعر اس بات کو تسلیم کر رہا ہے کہ اے اللہ تعالیٰ، تیرا غیظ و غضب اور تیرا جلال، اس سے کوئی انکار نہیں کر سکتا۔ اگر تو کسی قوم پر اپنا غیظ و غضب کرے تو پھر کوئی تیرا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، سوائے اس کے کہ تیری عظمت مزید بلند ہوگی اور تیرے جلال اور قہر کا دنیا میں ڈنکا بجے گا، کوئی تیرے جلال اور قہر کے سامنے قائم نہیں رہ سکتا۔ اور اگلے شعر میں کہتے ہیں، اور اگر رحمتوں پہ مائل ہو، کوئی مشفق نہیں تیرے جیسا۔ اب اس کا مفہوم دیکھتے ہیں۔ شاعر کہتے ہیں، اے اللہ، اگر تو رحمت فرما دے تو تیرے جیسا مہربان کوئی نہیں۔ اب اس شعر کے اندر اللہ تعالیٰ کی رحمت باری تعالیٰ کو، اللہ کی رحمت کو شاعر نے بیان کیا ہے۔ اور یہ صوفیاء کا طریقہ ہے کہ جب وہ اللہ تعالیٰ کی رحمت طلب کرتے ہیں تو پہلے اس بات کا اقرار کرتے ہیں کہ ہم تیرے بندے ہیں، تو چاہے تو ہمارے اوپر غضب کرے، لیکن اگر تو چاہے تو ہمارے اوپر رحمت بھی کر سکتا ہے۔ تو اس لیے شاعر نے پہلے غضب کا ذکر کیا، اب وہ رحمتوں کا طالب ہے تو اللہ تعالیٰ کی رحمت کو بیان کر رہا ہے۔ اور یہاں پر انہوں نے یہ کہا کہ ہے اور تو رحمت پہ بھی مائل ہو سکتا ہے۔ جس طرح تاریخ انسانی میں اللہ کے غیظ و غضب اور جلال کی مثالیں ہیں، تو اس سے کہیں زیادہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی اور شفقت کی مثالیں ہمیں ملتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ کس طرح انسانیت پر اور اپنے بندوں پر کرم فرمانے والا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے خود ارشاد فرمایا، لا تقنطوا من رحمت اللہ، کہ اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو۔ تو شاعر اللہ تعالیٰ کی رحمت اور اس کی مہربانیوں کی بات کر رہا ہے، اور شاعر کہتے ہیں، اللہ تو اگر جلال ہے تو مہربان بھی تو ہے۔ اس لیے شاعر کو اللہ کی مہربانی اور رحمت سے امید ہے۔ جیسا کہ کسی شاعر نے کہا، روز گناہ کرتا ہوں وہ چھپاتا ہے اپنی رحمت سے، میں مجبور اپنی عادت سے، وہ مشہور اپنی رحمت سے۔ تو اللہ تعالیٰ کے ساتھ یقیناً اپنے بندوں پر کرم فرمانے والی ہے۔ عزیز طلبہ، آج کا لیکچر یہاں پر اختتام پذیر ہوتا ہے۔ انشاءاللہ اگلے لیکچر میں دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔